क्रिटिकल पेट्रियट देखने वाले सब दोस्तों को सलाम और खुश आमदीद। आज मेरे साथ मौजूद हैं जनाब अहमद एजाज साहब। एजाज साहब 1980 में लिया में पैदा हुए। गुज़िश्ता 10 साल से इस्लामाबाद में सहाफ़त कर रहे हैं, कॉलम भी लिखते हैं और इन्होंने पाकिस्तान के इलेक्शंस पर बहुत काम किया है और ये इलेक्शंस पर अथॉरिटी की हैसियत रखते हैं। 4 किताबें लिख चुके हैं और हाल ही में इनकी एक किताब आई है जिसने पाकिस्तान के पढ़ने लिखने वाले तबकों को बहुत मुतासिर किया है। इस किताब का उन्वान है पाकिस्तानी रियासत का नज़रियाती सराब, यानी द आइडियोलॉजिकल मिराज ऑफ द पाकिस्तानी स्टेट। इस किताब की तारीफ करते हुए मुमताज़ सहाफ़ी सुहेल वडाइच ने कहा है कि अहमद एजाज उनके फेवरेट ऑथर हैं। इसके अलावा प्रोफेसर डॉक्टर सैयद जाफर अहमद और डॉक्टर रविश नदीम ने भी उनकी इस किताब की तारीफ की है। एजाज साहब जिंदगी से बहुत मोहब्बत करते हैं और जिंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए लिखते हैं। तो एजाज साहब, आपकी किताब का उन्वान बहुत ही प्रोवोकेटिव है, बड़ा फिक्र अंगेज है। तो नजरियाती सराब से क्या मुराद है आपकी? शुक्रिया सर, मुझे आपने यहाँ पे बात करने का मौका दिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। नजरियाती सराब से मुराद ये है कि जो पाकिस्तान की रियासत ने अपने तख्लीक पाकिस्तान के वक्त जो लोगों को यहाँ पे जिंदगी गुजारने का जो नजरिया देने की कोशिश की, जिस ढब से रियासत चाहती थी कि यहाँ के लोग जिंदगी बसर करें, वो जो ढब था, वो जो तरीकाकार था, वो सारे का सारा फ्रॉड पर मबनी था, वो सारे का सारा मसनूई था, वो गैर फितरी था। और उन तरीकों के मुताबिक जिस तरीके से यहाँ रियासत चाहती थी कि यहाँ के लोग जिंदगियां बसर करें, उन तरीकों से जब हमने जिंदगियां यहाँ के लोगों ने बसर करना शुरू की, तो उनका जो तशख़्ख़ुस है, जो उनकी शनाख्त है, जो उनकी आइडेंटिटी थी, वो बहुत ज्यादा मुतासिर हो। तो यहीं से रियासत ने जब अपनी मर्जी की, अपने अंदाज की जिंदगियां देने की कोशिश की, बुनियादी तौर पर क़याम पाकिस्तान के फौरी बाद यहाँ तक शनाख्त के बहरान ने, आइडेंटिटी क्राइसिस जो है वो उसने जन्म लिया। तो जो आइडेंटिटी क्राइसिस है यहाँ पे, उसको वो कैसे वकूअ पजीर हुआ, वो कैसे सामने आया, तो वो उसी रियासत के बताए हुए नजरिए की वजह से हुआ कि यहाँ पे मसाइल पैदा होना शुरू हो गए, जिसकी वजह से यहाँ के लोगों ने जो है वो उनकी जो जिंदगियां हैं वो अधूरे तशख़्ख़ुस और शनाख्त के साए में गुजर रही हैं, जिसकी वजह से यहाँ के फर्द की जो जुड़त है रियासत के साथ, अपने समाज के साथ, वो ना हो सकी जैसी कि होनी चाहिए थी। तो मेरी एजाज साहब, ये ठीक है कि शुरू में इस तरह के मसाइल आए थे कि बंगालियों को हमने उनका हक नहीं दिया, उनकी ज़बान को भी हमने अहमियत नहीं दी जिसकी वो मुस्तहिक थी। पाकिस्तान के ज़्यादातर लोग जो हैं वो बंगाली बोलते थे, लेकिन हमने कहा कि बंगाली प्रोविंशियल लैंग्वेज तो हो सकती है, लेकिन स्टेट लेवल पे या नेशनल लेवल पे इसको हम तस्लीम नहीं करेंगे। लेकिन अब तो हमने केपीके का नाम तक भी बदल दिया है। उनका बड़े अरसे से मुतालबा था कि हमारी आइडेंटिटी को डिनाई किया जाता है NWFP कह के, अब तो उसका नाम खैबर पख्तूनख्वा है। तो अब तो इसका मतलब है कि हमने उनकी आइडेंटिटी को तस्लीम कर लिया है, अब क्या गिला है? हाँ, देखें, यहाँ मामला जो है ना वो थोड़े से मुख्तलिफ रहे हैं हमारे यहाँ ये होता है कि जब हमारी जो रियासत है, जब उसको जरूरत होती है तो वो इस तरह के फैसले करती है अपनी जरूरत के तहत। उसमें मेरी और आपकी जो है वो मलहूज नहीं रखी जाती, हमारी राय, हमारी सोच को मलहूज नहीं रखा जाता, बल्कि अपने मफाद को मलहूज रखा जाता है। माजी में भी इस तरह के बहुत सारे फैसले किए गए हैं। फिर दूसरा इसका पहलू ये है कि नाम बदल देने से क्या आपने उनकी सकाफत को ऑन किया है? अगर आपने एक महज नाम तब्दील किया है और वहां पे बसने वाले लोगों की सकाफत को अगर आपने कबूल नहीं किया, उसको जगह नहीं दी, तो फिर साफ ज़ाहिर है कि वो बहरान अपनी जगह पे मौजूद रहेगा। हमारे यहाँ इस तरह के जो काम किए जाते रहे हैं, वो दो नौयत के जो तब्दीलियां की जाती रही, वो दो नौयत की रही हैं। एक नौयत ये होती है कि उसमें मफादात होते हैं मुख्तलिफ जो तबकात हैं उनके, और दूसरे जो है वो उनकी अलामात से महज हम उसको निमटते हैं। अलामात से निमटना, मिसाल के तौर पे हम इसको यूं भी देख लेते हैं कि हम कहते हैं कि जनाब हम सराइकी जो है वो सुबह बनाते हैं, अलग सुबह एक बना देते हैं, और
पंजाब की हम तकसीम कर देते हैं, जनूबी पंजाब जो है, जो सराइकी जो इलाका है, उसको हम जो है ना वो एक अलग सूबा बना देते हैं, तो मामला यहाँ से हल हो जाएगा। यहाँ से हल नहीं होगा, क्योंकि हम अलामात जो होती हैं वो हम उससे तो जो है ना उसको जो सुलझाने की, तो उससे निमटने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसकी जो रूट्स होती हैं, जो उसकी जड़ें होती हैं, उनकी तरफ हमारी तवज्जो नहीं होती, जिसकी वजह से मसला यूं का त्यों रहता है। और ये जो सारी कोशिशें होती हैं, ये मसनूई कोशिशें होती हैं, ये हमें कुछ लहजा के लिए एक तरफ हमारा रुख जो है, हमारी सोचों का रुख जो है मोड़ने के लिए होती हैं। हम यहाँ की जो लोगों की जो सकाफत होती है, जो उनका कल्चर होता है, जो उनकी तारीख होती है, हम उसको कबूल नहीं कर रहे होते। एजाज साहब, इसका हल क्या है? आज अगर प्राइम मिनिस्टर आपसे कहे कि जी मुझे बताइए 3-4 चीजें मैं क्या करूं कि ये आइडेंटिटी क्राइसिस और ये शराब वाली बात आपने जो की है ये हल हो जाए, तो क्या कहेंगे आप प्राइम मिनिस्टर? मैं यहाँ पे अगर 1-2 मिनट अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं थोड़ा सा इसको वजाहत से बताने की कोशिश करता हूँ। देखें, हमारे यहाँ जो मसला है वो ये है कि जो हमारी बड़ी आबादी है, इस मुल्क की, इस रियासत की जो बड़ी आबादी है, वो जड़ी बूटियों की तरह जिंदगी यहाँ बसर, उसकी जो हैसियत है वो जड़ी बूटियों की सी हैसियत है। जड़ी बूटियों की जो हैसियत होती है वो फसल में जिस नौयत की होती है उसको हम सब लोग जानते हैं। जो फसल को अच्छा बनाने के लिए, फसल को फलने फूलने के लिए जड़ी बूटियों को तलफ किया जाता है, यही बहने ही एक बड़ी आबादी के साथ यहीं पे किया गया है। जो एक बड़ी आबादी को किसी फैसला साजी में नहीं रखा गया, उसको ओन नहीं किया गया, उसको हिस्सा नहीं बनाया गया। मसला हमारी पार्लियामेंट में, मसला हमारे सेनेट में, मसला हमारे जो दीगर फैसला साज जो हमारे अहम इदारे हैं, उसमें आम आदमी की जो गुंजाइश है वो ना होने के बराबर होती है, आम आदमी की जो नुमाइंदगी होती है वो ना होने के बराबर होती है। अच्छा, जो ताकतवर तबकात हैं, जिनको मैं एस्टेब्लिशमेंट कहता हूँ, जिनको मैं रियासत का नाम देता हूँ, मसला अगर हम उनकी बात करें, जिसमें हमारी मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी आ जाती है, जिसमें हमारी सिविल ब्यूरोक्रेसी आ जाती है, जिसमें हमारी जुडिशरी आ जाती है, जिसमें हमारी जो पॉलिटिकल जो हमारी अशराफिया है, सियासी अशराफिया जिसमें आ जाती है, जिसमें हमारे मजहबी पेशवा आ जाते हैं, जो बड़ी मजहबी पेशवा हैं, जिसमें हमारे गद्दी नशीन आ जाते हैं, और 9/11 के बाद उसमें मीडिया भी शामिल हो जाता है। ये जो तबकात हैं, ये मिल के इन तबकात के मजमूए का नाम रियासत है। और जो बाकी जो लोग हैं, जो बाकी तबकात हैं, जो बड़ी आबादी है, वो इस रियासत में किसी जगह पे भी जो है ना वो स्टैंड नहीं कर रही, वो कहीं हमें नजर नहीं आ रही। पहले तो हमारे जो मुख्तर तबकात हैं, जो हमारे फैसला साज हैं, वो हमें इस बड़ी आबादी को ओन करें, उसको तस्लीम करें और ये समझें कि ये रियासत का हिस्सा है और ये भी रियासत में मौजूद है। महज जो फसल यानी कि अशराफिया है वो इस मुल्क का या इस रियासत का हिस्सा नहीं है। सबसे पहले तो ये करना चाहिए। जब हम ये करेंगे, जब हमारी अशराफिया ये करेगी, तो उसके साथ महज उस यहाँ के लोगों को उनके चेहरों की वजह से, उनकी शक्लों की वजह से, उनके नामों की वजह से हम नहीं कहते, उनको उसके पूरे सकाफती विरसे के साथ हमें कबूल करना चाहिए। सकाफती विरसा जो है वो हमारी बुनियादी शनाख्त है। देखें, जो हमारी सकाफत होती है, जो हमारी कल्चर जो होता है, वो उसकी जो जुड़त होती है वो मजहब से भी ज्यादा जुड़त होती है। आप इसकी बेहतरीन जो मिसाल है वो हम कई दे सकते हैं। यहाँ पे फौरी तौर पर मेरे जहन में चुनवा चिबे के एक नाइजेरियन मुसन्निफ के एक नॉवल थिंग्स फॉल अपार्ट, बिखरती दुनिया के नाम से वो तर्जुमा हुआ है उर्दू जुबान में। उसकी आ रही है कि उसका जो मरकजी किरदार अपनी सकाफत को बचाने के जतन करता है, वो जब ये देखता है कि उसकी सकाफत जो है वो सफेद फार्म लोगों के हाथों तबाह हो रही है, तो वो खुदकुशी कर लेता है। ये जो जुड़त है, जो सकाफती विरसा होता है, इसके साथ हमें कबूल किया जाए। मैं सराइकी हूँ तो मुझे मेरी उसके साथ कबूल किया जाए, मैं पंजाबी हूँ तो मुझे मेरी सकाफत के साथ कबूल किया जाए, मैं बलोच हूँ तो मुझे मेरी बलोची सकाफत के साथ कबूल किया जाए, मैं सिंधी हूँ तो मुझे मेरी सिंधी विरसे के साथ कबूल किया जाए। जब हमें हमारे विरसों के साथ कबूल किया जाएगा तो उसमें हमारे जो मसाइल हैं वो बहुत हद तक हल हो जाएंगे। फिर हमारे पास ऐसा इशू नहीं होगा कि हम जत्थे बन जाएं, हम ग्रोह बन जाएं, हम जनाब ग्रुपों की शक्ल में अपनी स्ट्रगल करना शुरू करते हैं। वो हमारे पास ये चीजें खत्म हो जाएंगी जब हम जत्थों की शक्ल में, जब हम ग्रुपों की शक्ल में, जब हम ग्रोहों की शक्ल में की जो शक्ल जो हमारी है, जो हमने इस वक्त इख्तियार की हुई है, इसीलिए इख्तियार की हुई है क्योंकि हम अपनी शनाख्त तस्लीम करवाना चाहते हैं। हम हमारे सवालात आम आदमी के, ये बहुत हमारे लिए बड़े, हमारी एक तल्ख हकीकत है कि आम आदमी के इस रियासत पर बहुत सख्त सवालात हैं। रियासत को उन सवालात का जवाब देना होगा।
जब रियासत उस सवालात के जवाबात नहीं देगी, उस वक्त तक आप आम आदमी को, यहाँ की बड़ी आबादी को अपने आप उसको वो आपके साथ शामिल नहीं होगी जब आप उनके सख्त सवालों के जवाब नहीं देंगे। यहाँ तो 1947 से लेकर 2021 तक, आज की तारीख तक, आम आदमी जो है वो ऐसी बीमारियों में और ऐसी तबाहियों में मारा जाता रहा है जिसका जो इलाज एक आम प्रैक्टिशनर के पास होता है। जबकि जो अशराफिया, जो मैं आपको तबकात गिनवा चुका हूँ, वो सब लोगों ने यहाँ पे अपनी तबाही जिंदगियां बसर की हैं। आम आदमी तो बेचारा पेट में दर्द उठता है और हमें सुबह पता चलता है कि उसकी डेथ हो चुकी है, यानी कि आम प्रैक्टिशनर के पास उसका दवा होता है। मुझे आप ये बताएं कि पाकिस्तान की जो अशराफिया, जो मैं तबकात आपको गिनवा चुका हूँ, उनके सब लोगों ने अपनी तबाही जिंदगी बसर की, और हम कीड़े मकोड़ों की तरह मरते हैं। हम फसल में जड़ी बूटियों की तरह हमें हर मौके पर तल्फ कर दिया जाता है, और जब आपको जरूरत पड़ती है आप हमें तल्फ कर देते हैं, जब आपको जरूरत पड़ती है आप हमें उस फसल में मौजूद रहने देते हैं। हमारे बहुत सख्त सवालात हैं, यहाँ के आम आदमी के, यहाँ के बाशिंदों के अपनी इस रियासत के साथ इंतहाई तकलीफ दे जो सूरत है, वो बहुत सख्त सवालात हैं। उन सवालात के जवाब देने होंगे। जब तक आप उन सवालात के जवाब नहीं देंगे, जब तक आप हमें यहाँ मुकम्मल तौर पर आप हमारे सकाफती विरसे को कबूल नहीं करेंगे, उस वक्त तक इस मुल्क के यही मसले रहेंगे, और ये मसले आप सुलझा नहीं सकते। ये मुल्क जो है वो 9/11 के बाद जत्थों और हजूम के जो है ना वो फैसलों के इख्तियार है। ये एक बड़ी बहसें हैं। मैं थोड़ा सा इस हवाले से जज्बाती हो रहा हूँ, चूंकि मैं ये तारीख को देखता रहता हूँ, पढ़ता रहता हूँ, समझता रहता हूँ एक तालिब इल्म की हैसियत से। तो मैं यकीन करें कि मेरे लिए मैं बड़ा परेशान, मैं हैरान होता हूँ कि यार हमारे साथ हुआ क्या है यहाँ पे। अच्छा एजाज साहब, मुख्तसरन ये बताइएगा कि क्या कोई ऐसा मुल्क है इस वक्त दुनिया में जहां पे इन सब आइडेंटिटीज को रिस्पेक्ट किया जाता है? क्या इंडिया में इनको रिस्पेक्ट किया जाता है? क्योंकि हमारा फौरी मवाजना जो है वो इंडिया ही से किया जाता है। तो हमें कहा जाता है कि आज देखिए हम मुसलमान जो हैं वो कितने आज़ादी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और इंडिया के जो मुसलमान हैं वो कितनी गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो जबर के उसमें रह रहे हैं। तो हम तो बहुत लकी हैं कि हमने अलग मुल्क बना लिया और आज हम आज़ाद शहरी हैं एक मुल्क के। देखिए, पहली बात तो यह है कि हमारा मवाजना जो है वो किसी दूसरे मुल्क के साथ बनता नहीं है। मवाजना बनाने के लिए, मवाजना करने के लिए हमें दोनों बराबर की चीजों को लेना पड़ता है। जब दो पहलवान कभी किसी कुश्ती के लिए मैदान में उतरते हैं तो वो दोनों बराबर के होते हैं, वो दोनों जोड़ होते हैं। हमारा मवाजना कैसे बनता है? जब हमारे यहाँ आम इंतखाबात हो रहे थे तारीख में, पहली मरतबा 23 साल बाद हमारे यहाँ आम इंतखाबात हुए पाकिस्तान में, और उधर हिंदुस्तान में जो है वो तकसीम के फौरन बाद जो है वो इक़्तिदार जो है वो मुंतकिल होता रहा, और वहां पे जो जमहूरी अमल कभी किसी तातुल का शिकार नहीं हुआ। हमारे यहाँ तो जमहूरी अमल जब शुरू हुआ, एक तो 23 साल बाद शुरू हुआ, फिर उसके बाद उसमें जो तातुल आता रहा है वो आपके सामने है। फिर जमहूरी अमल पर जो है वो उसको हम खालिस जमहूरी अमल भी नहीं कह सकते। हमारा किस तरह का मवाजना बनता है? हमारा मसला इस वक्त बका का मसला है। हम बका की जंग लड़ रहे हैं हर लिहाज पे, चाहे वो शनाख्त का महाज है, चाहे वो अपने आप को तस्लीम करने का महाज है, चाहे वो मुआशी जो मैदान है, चाहे वो सियासी, चाहे जमहूरी है, चाहे जिस हवाले से भी हमारा जो है इस वक्त बका का मसला है। हिंदुस्तान का या दीगर ममालिक जो हमारे कुर्ब जवान में रहते हैं वो बका के मसले से आगे की तरफ चले गए हैं, और वो अगले स्टेप की तरफ चले गए हैं। हम पहले ही मसले में उलझे हुए हैं, हमें अभी अपनी बका का मसला है। हम कहते हैं कि हम आजाद हैं, हम आजाद मुल्क में रहते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, हम एक आजाद मुल्क में रहते हैं। क्या वाकई हम आम आदमी जो हम लोग आजाद हैं? यहाँ आजादी का तस्वर क्या है? आजादी के मानी क्या है? आज भी हमारे यहाँ जो सबसे बड़ी हमारे यहाँ जो गुफ्तगू होती है, हमारी निजी महफिलों में, हमारे समाजी हल्कों में जो सबसे बड़ी जो गुफ्तगू हो रही है वो क्या हो रही होती है? वो पाबंदियों की गुफ्तगू हो रही होती है। वो आजादी इजहार राय पर पाबंदी की हो रही होती है। वो मुआशी नाइंसाफी और तकसीम और उस पर कब्जे की पाबंदी की बातें हो रही होती हैं। हमारी गुफ्तगूएं आप देख लें कि किस नौयत की हैं। आप हमारी समाजी हल्कों की गुफ्तगूएं सुन लें, उनको रिकॉर्ड कर लें, तो हमें पता चल जाएगा कि हम अपनी जिंदगियों में किस कदर आजाद हैं। हमारी सोचें नहीं है, हमारी ख्यालात हमारे ख्यालात नहीं है, हमारा चलना फिरना नहीं है। ये किस तरह की आजादी? अच्छा एजाज साहब, ये जो आर्गुमेंट हमारे यहाँ दिया जाता है ना कि हम पाकिस्तान बनने की वजह से या पार्टीशन के होने की वजह से बहुत खुशहाल हो गए हैं, तो मुझे याद है मैं यूनिवर्सिटी में जब था तो खाने की टेबल पे यही बात हो रही थी। तो हमारे एक दोस्त थे कराची से, गौरी साहब, वो एमफिल कर रहे थे बायोलॉजी में। उनसे पूछा गया कि गौरी साहब, अगर ये तकसीम ना हुई होती तो आपको जाती तौर पर क्या फर्क पड़ता? तो वो कहने लगे कि मैं फिर किसी दफ्तर के बाहर स्टूल पे बैठा होता। तो मेरे एक दोस्त थे जाहिद साहब, हिस्ट्री में वो एमएससी कर रहे थे।
تو انہوں نے پوچھا اچھا غوری صاحب یہ بتائیے اب جو سٹول پہ بیٹھا ہے وہ کہاں سے آیا ہے؟ تو غوری صاحب کے گویا پاؤں تلے سے زمین نکل گئی اور وہ کہنے لگے ہاں ہاں یہ تو ہے، کسی کو موقع مل گیا کسی کو موقع نہیں ملا۔ تو یہ تو آپ کی شکایت بجا ہے کہ ہم نے ایک ایسا ایگیلیٹیرین اور انکلوسیو معاشرہ قائم کرنے کی کوشش نہیں کی کہ جس میں سب کو معاشی مواقع میسر ہوتے، سب کو تعلیم میسر ہوتی اور سب کو خوشحالی میسر ہوتی۔ تو کچھ طبقات جو ہیں جنہوں نے اس سے خوشحالی حاصل کی، انہوں نے ہمارے نیریٹو پہ بھی شاید قبضہ کر لیا اور وہ اب دوسرا نیریٹو جو ہے نا وہ اس کو آگے نہیں آنے دیتے۔ اور آج کل صورتحال یہ ہے، ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کا معاشرہ جو ہے اور سٹیٹ بھی ہجوم کے نرغے میں ہے۔ تو جس کے پاس ہجوم ہے وہ جو چاہے ریاست سے منوا لیتا ہے۔ خادم رضوی صاحب کی مثال ہمارے سامنے ہے، اور اس کے بعد یہ دیکھیے کہ لاہور میں مینار پاکستان پہ 14 اگست کو وہ خاتون کے ساتھ جو ہوا، اس واقعے نے ہم سب کی گردنیں جو ہیں، ہمارے سر جو ہیں شرم سے جھکا دیے ہیں۔ تو یہ مسئلہ کیا کوئی اچانک پیدا ہوا یا اس کی جڑیں کوئی پیچھے جاتی ہیں؟ سر دیکھیں، پہلے تو یہ بات ہے کہ جب بھی کوئی ہجوم فیصلے کرتا ہے تو ہمارا جو سر ہوتا ہے وہ شرم سے نہیں جھکتا۔ میرا یہ خیال ہے یہ ایسا نہیں ہے۔ ہم یہاں پہ فخر محسوس کرتے ہیں جب ہم جب فیصلے کر رہا ہوتا ہے تو ہماری ایک بڑی آبادی جو ہے وہ ہجوم کے ان فیصلوں کو جو ہے نا ویلکم کر رہی ہوتی ہے، تو یہ شرم سے سر ہمارا نہیں جھک رہا ہوتا، بلکہ ہم اس پہ فخر کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا ہجوم جو ہے وہ فیصلے کر رہا ہے، ہمارا ہجوم جو ہے وہ جو ہے نا اپنی اہمیت دلوا رہا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ 1947 سے لے کے 2018 تک، کہ اگر 2018 کے انتخابات تک اگر آپ پاکستان کے سماج کا مطالعہ کریں، اگر آپ پاکستان کے سماج کو دیکھیں تو قیام پاکستان کے فوری بعد جب طاقتور طبقات نے یہاں کے لوگوں کے فیصلوں کے اختیارات کو اپنے ہاتھ میں رکھا اور بوقت ضرورت وہ ان کے فیصلے کرتے رہے، اور بوقت ضرورت وہ یہاں کے جو مختلف گروہ تھے ان کے سے کام لیتے رہے۔ جب 9/11 کا واقعہ رونما ہوا تو 9/11 کے واقعے کے بعد 2018 تک کے پاکستانی سماج کا مطالعہ یہ بتاتا ہے کہ وہ جو ہجوم جو ریاست کے کنٹرول میں ہوتے تھے، جو طاقتور طبقات کے کنٹرول میں ہوتے تھے، وہ جو گروہ ہیں ان میں سے کچھ گروہوں نے انفرادی طور پر جو ہے وہ رد عمل دینا شروع کر دیا۔ جب انہوں نے انفرادی طور پر ایک ہجوم کے طور پر رد عمل دینا شروع کر دیا تو وہ گروہ ریاست کے ہاتھوں سے نکل گئے، اور کچھ فرد بھی ریاست کے ہاتھوں سے نکل گئے۔ یہ ریاست کی پالیسیز کی وجہ سے ایسا ہوا کہ مسلسل پالیسی جو ریاست نے اختیار کی یہاں کے لوگوں کے فیصلوں کے اختیارات کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے، 9/11 کے بعد کچھ لوگوں نے، کچھ ہجوم نے، کچھ گروہوں نے ان اختیارات کو ریاست سے چھین لیا۔ یہاں ریاست بے چین تشویش میں مبتلا نظر آتی ہے کیونکہ ریاست سے یہ لوگ چھین گئے ہیں، تو ریاست نے پھر یہاں پہ نئی پالیسی بنانے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ دیکھیں 9/11 کے بعد 2018 تک فرد نے بحیثیت ایک فرد کے طور پہ، اور کچھ ہجوم نے ایسے فیصلے کیے ہیں کہ وہاں پہ ریاست جو ہے وہ بے بس جو ہے وہ تماشائی کے طور پہ ہمیں نظر آئی ہے۔ اب سیالکوٹ کے 2 بچوں کو لیں کہ جو 2 بچوں کو ہجوم کے ہاتھوں مارے گئے، اب مشال خان کے واقعے کو لیں جو ہجوم کے ہاتھوں مارا گیا، اب ممتاز قادری کے واقعے کو لیں کہ ایک فرد کے ہاتھوں جو ہے ایک شخص مارا گیا، اور وہاں سے ہمارے ہاں تقسیم بڑھی ہے۔ جب یہ فیصلے ہجوم نے اور فرد نے اپنے اختیار میں لیے تو پاکستان میں 9/11 کے بعد جو سماج ہے یہ مزید تقسیم ہوا ہے، اور اس تقسیم کی بنیاد ریاست کے ان فیصلوں میں ہے جو میں پھر وہی کہوں گا جو آئیڈینٹی کرائسس سے شروع ہوئے تھے۔ جب حمزہ الوی صاحب کہتے ہیں کہ جب یہ زبان کا بنگال کے جو زبان کا جو مسئلہ پیدا ہوا تو اس وقت پاکستان میں سب سے پہلے یہاں نعرہ لگایا گیا تھا کہ اسلام خطرے میں ہے، تو حمزہ الوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ نعرہ لگایا گیا تھا، یہ جو نعرہ لگایا گیا تھا، اس طرح کی جو شناخت دینے کی کوشش کی گئی تھی، یہ شناخت ریاست نے اپنے ہاتھوں میں رکھی ہے۔ میں مثال کے طور پہ آپ 80 اور 90 کی دہائی کو پاکستان کے معاشرے کو دیکھیں کہ اس وقت کے جو گروہ تھے جس کو ریاست نے اپنے کام کے لیے، مقاصد کے لیے استعمال کیا، وہ 9/11 کے بعد ان کی حیثیت کو ریاست نے ختم کر دیا کیونکہ وہ آگے سے آنکھیں دکھانا شروع ہو گئے تھے، پھر ایک نئے جتھوں کی طرف ریاست جو ہے وہ مائل ہو گئی۔ انہی جتھوں میں سے کچھ جتھوں نے اپنے ریاست سے نکل گئے، وہ سمجھے کہ جو ڈور تھی ریاست کی اس سے وہ کٹ گئے، وہ انہوں نے اپنی الگ شناخت بنانے کی کوشش کی اور انہوں نے الگ فیصلے کرنے کی کوشش کی۔ جب انہوں نے الگ فیصلے کیے تو ریاست یہاں بے بس تماشائی کے طور پہ موجود کھڑی ہے، اور ریاست نے عام لوگوں کو، سوچنے والے لوگوں کو ان کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے۔ ایک فرد ہے وہ اٹھتا ہے اور وہ دوسرے کو مار دیتا ہے۔ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوشاب کے ایک بینک
جو مینیجر کے ساتھ ایک جو اس کے سیکورٹی گارڈ نے اس کو گولی مار دی, اس نے فیصلہ کیا کہ آپ کا جو عقیدہ ہے وہ درست نہیں ہے. ایک فرد نے فیصلہ کیا. اس کی میں آپ کو بے شمار مثالیں دے سکتا ہوں. رحیم یار خان کے ایک طالب علم نے اپنے استاد کو جو ہے وہ خنجر کے وار سے اس کو کر دیا اور اس نے فیصلہ کیا. اچھا, اسی طریقے سے آپ مشال خان کا واقعہ ہے, ایک ہجوم نے فیصلہ کیا. مینار پاکستان کے نیچے جو خاتون کے ساتھ واقعہ ہوا ہے اس کو دو طریقوں سے یہاں پہ ہمارے لوگ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک لوگوں کا ایک گروہ یہ کہہ رہا ہے کہ خاتون نے لوگوں کو خود دعوت دی تھی چونکہ وہ ٹک ٹاک کر دی. دوسرے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں, ہجوم پہلے سے وہاں پہ موجود تھا. بنیادی کوشچن یہ ہے کہ خاتون نے ہجوم کو خود دعوت دی یا ہجوم وہاں پہ خود موجود تھا, ہجوم اس کی طرف کھینچا چلا کیوں گیا. بنیادی کوشچن ہے. میرا ان لوگوں سے یہ سوال ہے کہ آپ مجھے بتائیں, خاتون نے اگر لوگوں کو ہجوم کو خود دعوت دی تھی تو ہجوم ایک خاتون کے دعوت پہ کیوں کھینچا چلا گیا مینار پاکستان کے نیچے؟ یہ ہجوم کہاں سے آیا تھا؟ یہ ہجوم کن لوگوں پر مشتمل ہے؟ سوری فار انٹرپشن, ایک اور نقطہ نظر بھی سامنے آیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس خاتون نے پاکستان کو بدنام کرنے کی سازش کی ہے. یہ بھی نقطہ نظر ہمارے ہاں بہت مقبول ہے. جو بھی ذرا سی ایسا کو پوائنٹ آؤٹ ہو, کوئی پرابلم پوائنٹ آؤٹ کرے, اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کو بدنام کرنے کی, ملائن کرنے کی ایک سازش ہے. اس کو بھی آپ ذرا گفتگو کا حصہ بنائیے. جی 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 جی. اب دیکھیں, سازش کا جو لفظ ہے یہ اس کے لیے جو حساسیت پیدا ہوئی ہے یہاں پہ, وہ کہاں سے پیدا ہوئی ہے مجھے یہ بتایا جائے. یہ حساسیت کیوں ہے کہ پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی ہے؟ پاکستان کی ایک عام خاتون جو ایک ٹک ٹاکر ہے جس کے چند ہزار ہم سمجھ لیں کہ اس کو لوگ دیکھنے والے ہوں گے, ایک خاتون سازش کرتی ہے اور پاکستان خدا نہ خاصہ بدنام ہو جاتا ہے. یہ حساسیت کہاں سے پیدا ہوئی ہے؟ اس حساسیت کی تعریف کیا ہے؟ کیا یہ آج کی حساسیت ہے؟ یہ بھی پیدا ہو گئی ایک خاتون کی وجہ سے پیدا ہو گئی. ایک محض خاتون کے ایک عمل نے جو ہے وہ سازش کو پیدا کر دیا اور بدنامی یہاں سے پیدا ہو گئی. یہ حساسیت کی پوری تاریخ ہے. یہ تخلیق پاکستان سے حساسیت شروع ہو گئی ہے. یہ حساسیت وہاں پہ شروع ہوتی ہے جب آپ ہمارے ذہنوں پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. سر, حساسیت کا معاملہ بڑا یہاں پہ دیکھیں, حساسیت کے معاملے کو دیکھنا چاہیے کہ ایک واقعے سے ایک سازش کا جو لفظ ہے یہاں پہ جو استعمال ہوتا ہے تو وہ سازش جو ہے وہ اس قدر حساسیت جنم لے اٹھتی ہے سازش کے حوالے سے. یہاں سازشیں ہمارے ہاں ہی صرف ہوتی ہیں, ہماری ہی معاشرے اور ثقافت کا حصہ ہے سازش, کہ ہم ہی صرف اس سازش کا شکار ہوتے ہیں. ہمارے ہی لوگ جو ہیں وہ, ہماری بچیاں جو ہیں اگر وہ کوئی پروگرام کریں اس سے پہلے ایک آپ نے دیکھا ہوگا, آپ نے یہ کہا کہ ہمیں تاریخ صحیح نہیں پڑھائی جا رہی. اس پہ کافی اب کام ہوا ہے پاکستان میں, اور عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ پارٹیشن سے پہلے ہندو بھی مسلمانوں پہ ظلم کرتے تھے اور انگریز بھی ظلم کرتے تھے. تو یہ مجھے بات سمجھ نہیں آتی کہ انگریزوں کے پاس تو چلے اختیار تھا, لیکن ہندو کیسے ظلم کرتے تھے مسلمانوں پہ. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں کے پاس کچھ اچھے عہدے کوئی نہیں ہوتے تھے, وہ بہت ہی دبے ہوئے پسے ہوئے تھے اور ہر میدان میں پچھڑے ہوئے تھے. تو آپ نے ایک کوٹ کیا ہے کہ یو پی میں مسلمان 12% تھے اور 1897 میں 64%, 64% اعلیٰ عہدے ان کے پاس تھے. یہ پھر تعداد کچھ کم ہونا شروع ہوئی اور 1886 میں بھی 45% جو عہدے تھے, اچھے عہدے تھے, ان کے پاس تھے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یو پی کی 40% زمین جو تھی وہ مسلمانوں کے پاس تھی. یعنی حالانکہ ان کی تعداد 12-13% تھی لیکن 40% زمین ان کے پاس تھی. لیکن یہ چیزیں ہماری درسی کتابوں میں یا ہسٹری کی بکس میں نہیں پڑھائی جاتی. اور آپ کے خیال میں کیا ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں صحیح نہیں بتائی جاتی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو یہاں کے جو مسلمان تھے ان کو اگر کسی سے کوئی تھریٹ تھا تو وہ انگریزوں سے ہو سکتا تھا. وہ کیسے ہو سکتا تھا کہ انگریز جب یہاں پہ آئے تھے تو وہ جدید افکار کے ساتھ یہاں پہ آئے تھے. جدید افکار, جدید ٹیکنالوجی, فلسفہ, جدید علوم کے ساتھ یہاں پہ آئے تھے. تو مسلمانوں کو یا جو مسلمانوں کا جو اس وقت مذہب تھا, جو اس کا مسلمانوں کا جو عقیدہ تھا, اگر اس کو خطرہ تھا, جس کا میں سمجھتا ہوں کہ خطرہ نہیں تھا, یہ بھی ایک گھڑا گھڑایا سارا تصور ہے. اگر خطرہ تھا جیسا کہ ہمیں بتایا جاتا ہے تو وہ پھر انگریزوں سے بنتا ہے. کیوں کہ انگریز جدید علوم, جدید افکار, جدید سوچوں کے ساتھ یہاں پر آئے تھے اور ہماری دشمنی, ہماری لڑائی
ان کے ساتھ بنتی تھی, جبکہ ہمارا جو سارا زور ہے وہ ہندوؤں کے ساتھ لڑائی میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہندوؤں نے ہم پر ظلم کیا. ہمارا ہندوؤں کے ساتھ یا ہمارا یہاں کی جو مقامی دیگر شناختیں تھی, جو مقامی جو آبادیاں یہاں پہ تھی, ان کے ساتھ ہماری کس طرح کی لڑائی بنتی تھی؟ ہماری تو ان کے ساتھ لڑائی نہیں بنتی تھی. ہمارا تمدن ایک طرح کا تھا, ہماری رہائش, ہمارا کھانا پینا, ہمارا اٹھنا بیٹھنا, ہمارا چلنا, ہمارا سوچنا, ہمارا رہن سہن, ہمارا سارے کا سارا تمدن ایک جیسا تھا. ہمیں ان سے کیا خطرہ ہو سکتا تھا؟ ہمارا خطرہ جو بنتا تھا وہ تو در حقیقت انگریزوں کے ساتھ بنتا تھا. ہمیں تو ان کے ساتھ لڑنا چاہیے تھا. لیکن ہمارے یہاں جو طبقات ہیں جو جدوجہد کر رہے تھے, وہ انگریزوں سے وفاداری کی جو ہے نا وہ دم بھرتے ہیں. آج بھی ہمارے ہاں وہ خاندان زیادہ اہم ہے, وہ خاندان زیادہ فیصلہ ساز ہے جو اس وقت انگریزوں کے وفادار تھے. جو لوگ, حالانکہ ہمیں تو ان کا وفادار نہیں ہونا چاہیے تھے, ان کے ساتھ ہماری ایک جو ہے فطری لڑائی بنتی ہے. ہماری لڑائی یہاں کے رہنے والے لوگوں سے کیا بنتی ہے, یا ہمارے تعصبات یہاں کے رہنے والے لوگوں سے کیا بنتے ہیں؟ ہمارے تو بنتے نہیں ہیں. یہ پیدا کردہ چیزیں تھیں, یہ ان لوگوں کی پیدا کردہ چیزیں تھی جو انگریزوں کے وفادار تھے, جن کو انگریزوں سے مراد ملتی تھی, جن کو انگریزوں سے خطابات ملتے تھے. جیسے آپ نے یو پی کی بات کی ہے, دیکھیں جب یہ زبان کا جب مسئلہ ہوا, فارسی سے جب یہ انگریزی زبان کو رائج کرنے کی کوشش کی گئی, تو چونکہ مسلمانوں کو زبان انگریزی نہیں آتی تھی, اور وہ یو پی جو ہے وہ مسلم اکثریتی کا مسلم اقلیتی ایک وہ تھا, وہاں پہ جو ملازمتوں کی شرح ہے وہ آپ نے خود بیان کر دی ہے. تو ایسا یہ ملازمتوں کی جو شرح تھی وہ گھٹنا شروع ہو گئی. جب یہ ملازمتوں کی شرح گھٹنا شروع ہو گئی, تو اس وقت کی جو یو پی کی جو اشرافیہ تھی, جو ملازمتوں بڑی ملازمتوں بیٹھے ہوئے تھے, ان کو ایک خوف پیدا ہوا کہ اگر یہ شرح گھٹنا شروع ہوگی, کم ہونا شروع ہوگی, تو ہمارا پھر کیا بنے گا, ہم تو بہت پیچھے رہ جائیں گے. یہاں سے یہ دیگر مسائل پیدا ہونا شروع ہو گئے, اور اس کو پھر یہ لوگ ملے, پھر انہوں نے وہ انگریزوں سے ملے, انہوں نے کہا جناب ہم آپ کے اقتدار کے لیے, آپ کے اس کے لیے وفادار رہیں گے. تو یہ مہربانی فرمائی جائے کہ ہماری جو ملازمتوں کی وہ ہے, جی دیکھیں یہ پورا تھیسس ہے جس کو تنخواہ دار طبقہ, حمزہ علوی صاحب نے کہا ہے کہ جو یو پی کا تنخواہ دار طبقہ ہے وہ در حقیقت اس کے اندر تشویش پیدا ہوئی, اور وہ ہوا. آپ کنکلوژن کرتے ہوئے اس گفتگو کا یہ بتائیے کہ جن لوگوں نے آپ کی اب تک کتاب نہیں پڑھی, وہ ان کو اب کیسے قائل کریں گے کہ ان کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے؟ اس کی اہم ترین چیزیں جو ہیں وہ کچھ ہمیں بتائیے. سر دیکھیں, جن لوگوں نے کتاب نہیں پڑھی اور وہ جو ان کو ہم کس طریقے سے مائل کر سکتے ہیں, میں خاص طور پر یہ نہیں کہوں گا کہ یہ اس کتاب کو پڑھیں. میں لوگوں کو کہوں گا کہ وہ کتابیں پڑھیں جن میں سوالات اٹھائے گئے ہیں. دیکھیں تعلیم کا جو بنیادی کام ہے دنیا بھر میں وہ کیا ہوتا ہے, تعلیم کا کام یہ ہے کہ وہ سوالات کھڑے کرتی ہے. ہماری تعلیم جو ہے وہ سوالات نہیں کھڑے کرتی. ہماری جو تعلیم جو ہے وہ اگر سوالات کی اس میں گنجائش نہیں ہے, یہی چند ایک کتابیں ہوتی ہیں جو مختلف مصنفین لکھ رہے ہوتے ہیں, ان میں کچھ سوالات ہوتے ہیں جو لوگوں کو سوچنے پر مجبور کرتے ہیں, جو پیرالل جو ایک متوازی جو ایک صورتحال ہوتی ہے وہ ان کی طرف ان کو واضح کرتے ہیں. میں یہ قطعی طور پر دعوے دار نہیں ہوں کہ یہ کتاب میری جو بہت اہم ہے اس کو آپ ضرور پڑھیں, میں اس کا دعوے دار بالکل نہیں ہوں, لیکن میں کم از کم یہ ایک کہنے کی, ایک بات کرنے کی وہ کروں گا کہ اس کتاب کو میں نے پوری علمی جو ہے نا وہ ایمانداری کے لکھا ہے. جو کچھ میں نے سمجھا ہے, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے, جو میری تشویش تھی, جو میں نے 20-30 سالوں میں 25 سالوں میں جو سیکھا, جو سمجھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہماری زندگیوں کو کس نے چرا لیا ہے, ہماری زندگیوں پر قبضہ کس نے کیا ہوا ہے, یا ہماری سوچوں پر قبضہ کس نے کیا ہوا ہے, اور ہماری زندگیاں جو اتنی بدصورت کیوں ہو کے رہ گئی ہیں. تو یہ میں نے اپنی جو میری اس وقت کی انڈرسٹینڈنگ تھی, جو میں نے جو کچھ سیکھا وہ میں نے اس کتاب میں درج کر دیا ہے. اور اس کو طالب علم کو میں سمجھتا ہوں جو عام جو قارئین ہیں ان کو یہ کتاب پڑھنی چاہیے, تاکہ ان کو ایک متوازی جو ایک سوچ ہے, یا متوازی جو ایک جو تاریخ ہے, جو چیزیں ہیں, صورتحال ہے, وہ ان کی طرف اس کی توجہ جائے, اور وہ خود سوچے اور وہ فیصلہ وہ خود کرے. ہمارا مقصد کسی کے ذہن پر کو تبدیل کرنا نہیں, اس پر قبضہ کرنا نہیں, بلکہ کچھ حقائق ان کے سامنے رکھنے ہیں کہ یار حقیقت یہ بھی ہے. آپ نے اعجاز صاحب بہت اچھی باتیں کی, فکر انگیز باتیں کی, اور آپ کی کتاب میں بھی بہت فکر انگیز باتیں ہیں. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ جو سنجیدہ حلقے ہیں, پڑھنے لکھنے والے حلقے ہیں, وہ اس کتاب پر سنجیدگی سے غور کریں گے. اس سے نئے مباحث کا آغاز ہوگا اور ہمارے ملک میں بہتری کی کوئی صورت نکلے گی. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اور اپنے ناظرین سے اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.